बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपके इल्म में है कि जमीयत पंजाबी सौदागरान दिल्ली के इंतखाबात 21 मई को मुनक़्क़िद होने जा रहे हैं। एक डेमोक्रेटिकल प्रोसेस है। अल्हम्दुलिल्लाह बरादरी के अंदर एक ऐसा फोरम है जिसके लिए हमें उम्मीदवार बन के और अपने वोटर्स के पास आना पड़ता है और उनसे हम वोट लेते हैं और वोट लेने के बाद हम मुंतखब होकर इदारे में आते हैं। और खालिसतन ये जो फोरम है इसका तकाज़ा ये है कि खालिसतन ऐसे लोग मुंतखब होके हैं जिनका अव्वलीन जो सोच है वो सोच ये हो कि हम खल्क़ खुदा की खिदमत जो है वो हमारी अव्वलीन तरजीह होगी। बहुत सारी लोग अपनी सोचों के हिसाब से चलते हैं और मैं थोड़ा सा अगर माजी की तरफ जाऊं तो आप ये देखें कि इदारे का वजूद यकीनन आज से कोई 110 साल पहले ये प्लेटफॉर्म जो था ये इंडिया में वजूद में आया था। और तक़सीम हिंद के बाद जब पाकिस्तान बना तो उस वक्त भी हमने देखा कि बरादरी के जो बड़े थे वो मुतहर्रिक थे और उन्होंने कोशिश ये की कि उस वक्त भी जब लोग हिजरत करके पाकिस्तान की तरफ आ रहे थे तो उनको इकट्ठा करने की और उनको जमा करके रखने की कोशिश की। न सिर्फ उनको बसाने की यहाँ पर बात हुई बल्कि उनको कारोबारी तौर पर भी यहाँ पर इकट्ठा और यकजा करने की कोशिश की और उनको सहूलियात वहाँ पहुँचाना भी जो था वो उन्होंने अपनी ज़िम्मेदारी समझी। और अल्हम्दुलिल्लाह उसके समरात हम आज देख रहे हैं कि बरादरी एक शक्ल है। उर्दू बोलने वाले तो बहुत हैं, पूरा शहर भरा हुआ है कराची, मगर जो मकाम पंजाबी सौदागरान दिल्ली को है उर्दू बोलने वालों में, और मैं समझता हूँ पूरी कराची में क्या पूरे पाकिस्तान में किसी के पास नहीं है। क्या हम अपनी उस ताकत से, अपनी उस कोशिश से और उस काविश से जो हमारे बुजुर्गों ने की थी, हम आज ये देखें कि हम उससे हम कोई फ़ायदा उठा रहे हैं, उसके हमें कुछ समरात जो है जो मिलने चाहिए थे, क्या हम उन समरात से कोई फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं? एक कंपैरिजन अगर हम करें, एक मुवाजना करें उन कम्युनिटीज़ के साथ जिनका अपना कम्युनिटी सिस्टम है और बड़ा स्ट्रॉन्ग सिस्टम मौजूद है, तो हम शायद अपने आप को बहुत पीछे पाएंगे। मिसाल के तौर पे आगा खान कम्युनिटी आप देख लें, मिसाल के तौर पे आप बोरी कम्युनिटी को देख लें, मुख्तलिफ मेमन कम्युनिटीज़ को आप देख लें, उनकी जो कम्युनिटी सिस्टम थे और शायद वो बहुत बाद में वजूद में आए थे, मगर और उनसे कहीं पहले हम अपने इस फोरम को जो था वो वजूद बख्श चुके थे। मगर आज हम देखें तो हमें थोड़ी सी मायूसी होती है कि हम उनसे बहुत पीछे हैं। उनका कम्युनिटी सिस्टम हमसे कहीं ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुका है। वजह उसकी क्या थी? वजूहात उसकी बहुत सारी हो सकती हैं, उसके जो तकाज़े हैं बहुत सारे हो सकते हैं, मगर उसमें एक जो फैक्टर मैं समझता हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है कि क़यादत जो है ऐसी होनी चाहिए जिसके सामने एक विज़न हो, एक सोच हो कि हम आज 2017 में खड़े हैं, हमारा जो मुस्तक़बिल है वो क्या होगा और मुस्तक़बिल की ज़रूरियात क्या होंगी। एक ज़माना था कि जिस वक्त मैं जनरल सेक्रेटरी था उस वक्त हमने एक सोच जो थी उसको अमली जामा पहनाने की कोशिश की कि बरादरी की जो जनरल बॉडी है उनको ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में बढ़ाया जाए और इस इदारे के साथ मुंसलिक करने की कोशिश की जाए। तो हमने 100 रुपये के ऊपर जो था वो मेंबर साजी शुरू की और 100 रुपये में ताहयात रुकनियत देने की बात की। और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक हम जो भी मेंबर बनने की ख्वाहिश रखता है वो सिर्फ 100 रुपये जमा कराए और 100 रुपये देने के बाद वो जमीयत पंजाबी सौदागरान का ताहयात रुकन बन जाता है। तो इस तादाद के हिसाब से देखा जाए तो मुझे खुशी है कि जहाँ पहले चंद 100 लोग इस इदारे से वाबस्ता थे वोटर की हैसियत से या मुंतखब मेंबर की हैसियत से, आज वो तादाद बढ़ के हज़ारों में बल्कि तकरीबन को 10,000 की तादाद को छू रही है। तो मैं समझता हूँ जो सोच हमने उस वक्त सोची थी और आज हमें उसके नताइज आ रहे हैं, बड़े खुशकुन हैं। मगर वो जो तादाद हमसे मुंसलिक हुई है, क्या हम उसके म्यार पर पूरा उतर रहे हैं? क्या उन बच्चों के जो ख्वाब थे, जो अपने मुस्तक़बिल के बारे में सोचते हैं, उनके ख्वाबों की ताबीर हमारे पास मौजूद है? मैं समझता हूँ कि जैसा उनकी सोच है शायद हम वहाँ तक, उस मेयार तक अभी हम नहीं पहुँचे। हमें बहुत सारे काम अभी करने हैं और बहुत सारे काम करने के लिए हमें आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, हमें यूनिटी की ज़रूरत है, हमें इत्तेहाद की ज़रूरत है और हमें एक मज़बूत इत्तेहाद की ज़रूरत है कि जहाँ आके सब हमारे आके हाथ मजबूत करें। और ख़ास तौर पे वो लोग, मेरी उनसे दरख्वास्त है जो मेंबर तो यकीनन ज़रूर हैं पंजाबी सौदागरान के और वोट डालने के भी अहल हैं, मगर जिस दिन हमारी वोटिंग होती है उस दिन उनका इंटरेस्ट हमें नज़र नहीं आता और वो आके अपने लोगों को मुंतखब नहीं करते। सूरत हाल ये है कि ये एक बरादरी है, यहाँ हमारे भाई भी मेंबर हैं, हमारे रिश्तेदार भी मेंबर हैं, हमारे समधियाने भी हैं, हमारी दोस्तियाँ भी हैं। ये सब चीज़ें अगर हम एक विज़न के बारे में सोचना चाहते हैं, हम अपने मुस्तक़बिल को बेहतर करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हम अपनी क़यादत एक ऐसी लीडरशिप को दें कि जिसके पास एक विज़न हो, जिसके पास करने के लिए कुछ हो, जो आइंदा 5-10 सालों में पूरी बरादरी के मामलात को बदलने की सलाहियत रखता हो, तो फिर हमें अपने रिश्तों को कुर्बान करना पड़ेगा, रिश्तेदारियों को कुर्बान करना पड़ेगा वोट डालते वक्त।
اور اپنی دوستیوں کو بھی ہمیں بالا طاق رکھنا پڑے گا، اپنے سمدھیانوں کو بھی دیکھنا پڑے گا، اور ہمیں صرف اور صرف اس دن ہمیں میرٹ کا سوچنا ہوگا کہ میرٹ پر اور معیار پر کون پورا اترتا ہے یا اتر سکتا ہے، ہمیں اس کا ساتھ دینا ہے۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہماری برادری جو ہے اس کا بھی ایک مقام ہو، ایک درجہ ہو، تو ہمیں بہت سارے کام کرنے ہیں، بے شمار کام کرنے ہیں۔ ہم دیکھیں کہ میمن کمیونٹی نے مختلف چینلز جو ہیں، ٹی وی چینلز، ان پر وہ کام کر رہے ہیں اور اپنی کمیونٹی کو انہوں نے اکٹھا کر لیا۔ چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں بٹی ہوئی میمن کمیونٹی، کوئی باٹوا تھا، کوئی جیت پور تھا، کوئی ہالاری میمن تھا، کوئی کچھ تھا۔ وقت کے تقاضے کو اور ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے اپنے آپ کو اکٹھا کیا اور ایک یونائٹڈ میمن فیڈریشن انہوں نے بنا لی۔ یونائٹڈ میمن فیڈریشن بنانے کے بعد انہوں نے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ بنائے، اسکالرشپس وہ اپنے بچوں کو نہ صرف اپنے اداروں میں دے رہے ہیں بلکہ اعلیٰ تعلیم کے لیے وہ اپنے بچوں کو باہر تک بھجوا رہے ہیں۔ ہمارے پاس خدا کا کرم ہے، وسائل کی کمی نہیں ہے، اللہ پاک نے اس برادری کو بھی بے انتہا وسائل سے اور نعمتوں سے نواز رکھا ہے۔ بات یہی ہے کہ میں اگر کوئی کام ایسا کروں، میرے پاس کوئی ویژن ہو اور میں دوسرے سے درخواست کروں، تو یقیناً میرے ویژن کو سامنے رکھتے ہوئے جو میرا ڈونر ہے وہ انکار نہیں کر سکتا، مگر کیونکہ میرے پاس ویژن نہیں ہوتا، میرے پاس کوئی پروگرام نہیں ہوتا، میرے پاس اپنے بچوں کے مستقبل کو دینے کے لیے کوئی ایسی چیز نہیں ہے، تو میں پھر اپنے ڈونر سے کیا مانگوں۔ آج وہی روایتی ہم صرف جو کام چلے آ رہے ہیں پچھلے 100 سال سے، ہم انہی کاموں کے اوپر لگے ہوئے، ہم نے وقت کے تقاضے کو مد نظر نہیں رکھا۔ ہم زکوٰۃ کے اوپر کام کر رہے ہیں، ہم خیرات کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ ہم نے یہ نہیں سوچا کہ جس زکوٰۃ کی ضرورت آج اس کو، اگر اس کی ضرورت 10,000 روپے ہے تو ہم 5,000 سے زیادہ دے نہیں سکتے کہ ہماری مجبوری ہے، ہمارے پاس وسائل نہیں ہے۔ ہم نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ ہم اس خاندان کو اڈاپٹ کر لیں، ہم کیوں ایسی اسکیم لے کر آئیں کہ بھئی ہم ڈونر کی بھی جو ضروریات ہے اس کو بھی سامنے رکھیں، کہ اس کی ایک نفسیات ہوتی ہے، وہ چاہتا ہے کہ اگر وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر رہا ہے تو اسے اگر خرچ ہوتا وہ صحیح معنوں میں نظر آئے تو اس کی ہمت افزائی ہوگی، اس کی حوصلہ افزائی ہوگی۔ آج وہ ایک خاندان کی اعانت کر رہا ہے، کل وہ 10 خاندان اپنے ذمہ لے سکتا ہے۔ ایسی سوچ ہمیں چاہیے، ایسا ویژن ہمیں چاہیے۔ اعلیٰ تعلیمی ادارے ہمیں بنانے چاہیے، ہمیں اعلیٰ معیار کے ہاسپٹلز جو ہیں یا صحت کی باہم سہولیات جن کی جو ہمارے وقت کی ضرورت ہے، وہ ہمیں نہ صرف کوالٹی ہیلتھ سروسز جو ہے وہ پرووائڈ کرنی چاہیے۔ تو یہ سب چیزیں ایک ویژن کو سامنے رکھے بغیر اور ایک ایجنڈے کی تشکیل لیے بغیر نہیں ہو سکتی۔ تو میری آپ سے درخواست ہے کہ جس وقت آپ ووٹ ڈالنے کے لیے تشریف لائیں، میں نے پہلے بھی درخواست کی گفتگو کے دوران کہ سب چیزیں آپ جب بالائے طاق رکھیں گے، اپنی دوستیوں کو بالائے طاق رکھیں گے، اپنی رشتہ داریوں کو بالائے طاق رکھیں گے، تو آپ کو یقیناً فیصلہ کرنے میں آسانی ہوگی۔ اور میری خصوصاً ان دوستوں سے بھی درخواست ہے جن کے پاس یہ پیغام جائے کہ انہوں نے نمازی میں کبھی ووٹ ڈالا، یا اگر ووٹ ڈالا تو ان کے اپنے دوست احباب کوئی کھڑے تھے ان کے کہنے کے اوپر آگے ووٹ ڈالا، وہ آئیں اور اپنے اس حق کا استعمال کریں۔ آپ دیکھیں کہ یہ ایک ایسی طاقت ہے جو اگر آپ نے فراہم کی اور اپنے اداروں کو مضبوط کیا، اپنے امیدواروں کو مضبوط کیا، تو انشاءاللہ تعالی بہت کچھ وہ آپ کو وہ بھی ڈیلیور کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے۔ مگر قیادت کا انتخاب آپ نے انتہائی سوچ سمجھ کے کرنا ہے۔ ایک دفعہ پھر میری آپ سے یہ درخواست تھی، آپ نے جو وقت میں نے آپ کا لیا اور آپ نے مجھے سنا توجہ کے ساتھ، میں دل کی گہرائیوں سے آپ کا مشکور ہوں، اور اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ہمت دے، ہمیں قوت دے، استقامت دے، اور فیصلہ کرنے میں آنے والے وقت کے لیے ہمیں آسانی عطا فرمائے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔